घुसाए हुए टेक लगा कर नीचे नहीं मानते ना, ये थे फिर यूं हो के किबले की तरफ इनके पाँव मुड़े हुए थे, लेकिन मतलब तो सोए हुए थे गाफिल होकर। तो क्या ये करें तो सुधार कैसे आए? घर वाले तो हमको बोलेंगे ना कि इसको कुछ नहीं सिखाया, 10 दिन 25 घंटे 10 दिन रात दिन इनके पास पड़ा रहा, खाली बातें दावत इस्लामी में कुछ भी नहीं, वो ये समझेंगे। और जो आया होगा मतलब इसी तरह बिगड़ा हुआ, लेकिन उसको दर्द होगा, उसने सारे हल्के सुने होंगे, मदनी हल्कों में हाजिरियां पूरी दी होंगी, मदनी मुज़ाकरे अव्वल तो आखिर सुने होंगे, उसमें तो घर में जाकर माँ बाप के कदमों में गिरेगा, आज तक मैंने सताया, मुझे माफ कर। तो वो माँ बाप तारीफ करेंगे कि वाह भाई दावत इस्लामी ने हमारे सरकश बेटे को इताअत गुजार बना दिया, शहादतमंद बना दिया। तो ये कि जो सुनेगा सीखेगा तो समझ पड़ेगी न, वरना खाली सोने और खाने पीने के लिए अगर आप आए थे तो वो तो घर में मुयस्सर था आपको, या घर में सोने का टाइम नहीं मिलता था इसलिए वो अपना कोटा पूरा कर रहे हो, तो वो आपकी मर्जी है। बारिश पे तो है ना बाबा, एक जमीन पे बरसती है जो पानी खड़ा रखती है, और एक ऐसी जमीन पे बरसती है जो पानी पी जाती है। अब ना जाने हमारा शुमार की जमीन में। हाँ, बहरहाल ये कि पथरीली जमीन होती है ना, वो फसल देती नहीं, जरखेज जमीन। तो अब ये कुदरत की अता है कि किसी को वो नवाजता है तो वो नींदों की कुर्बानियां देकर, बेचारे कई ऐसे होंगे जो जबरदस्ती मार मूर के अपने नफ्स को बिठाते होंगे कि यार ये मौका बार बार मिलेगा नहीं, हम कुछ यहाँ सीख लें, कुछ इबादत करने अल्लाह की। और ये सीखना भी बहुत बड़ी इबादत है, अल्हम्दुलिल्लाह सवाब का काम है। और बाज बेचारे बंजर जमीन की तरह कि वो नींद पूरी आए नहीं आती होगी तो भी सुनने में सुस्ती होती होगी, और लेट जाते होंगे या वैसे ही बातें करते होंगे, घूम फिर रहे हैं, मजे कर रहे हैं। तो वो अपना अपना मतलब ये ज़र्फ, अपना अपना ज़ौक़, अपना अपना जज्बा। अल्लाह हम सबको इल्म दीन हासिल करने का शौक दे, अपनी इस्लाह का जज्बा दे। मैं सुधरना चाहता हूँ, किसका नारा है? मैं सुधरना चाहता हूँ। बस तो ये लम्हात हैं, इनसे फायदा उठाएं, इंशाअल्लाह आप में बड़ी सुधार आएगी इंशाअल्लाह। क्या ये नहीं होता होगा पापा कि जब ये सिखा कर समझ कर जब ये घर जाएंगे, वहाँ हो सकता है कि बाज़ औक़ात घर में क्योंकि माहौल नहीं होता, तो घर वालों की तरफ से अगर बिल्कुल कोई मनफी रवैया हो तो फिर ये बेचारा क्या करे? घर में गुस्सा आ जाएगा ना बाबा। घर में किसके माहौल होता है ये तो बताओ। आजकल तो शायद ही कोई घर हो जिसके घर में माहौल हो। कौन सा घर है जिसमें फिल्में ड्रामे टीवी पर नहीं चल? हजारों लाखों में कोई घर होगा। तो इसलिए अब ये कि वो जिस तरह दूसरे इस्लामी भाई अपने आप को संभाले हुए और चल रहे हैं दावत इस्लामी के साथ, घरों में इनके भी यही तवाइफों में नाच होते होंगे टीवियों पर, तो ये बेचारे बर्दाश्त कर ही रहे हैं। तो इसी तरह ये कि गुस्सा करेंगे तो इसका नतीजा ये होगा, घर में अगर टीवी बंद करो, ये नाच देखना हराम है, वो इलियास ने यूं बोला था, इलियास ने यूं बोला था खाना मत गिराओ, इलियास ने बोला था प्लेट धोकर पिया करो। अब ये मेरे ही हवाले दोगे तो अपनी तो पिटाई करवाओगे, मुझे गालियां खिलाओगे। कि और कुछ भी इलियास ने बताया कि नहीं? खाली यही बताया था कि खाने के दाने चुन लिया करो और दाढ़ी मुंडाना हराम है और फिल्में देखना हराम है, या और कुछ भी बताया था? माँ बाप का एहतराम भी सिखाया कि नहीं तुमको? तो इसलिए घर में जाकर आपने पहले तो माँ बाप को सलाम करके इनकी दस्तबूसियां करनी है, माँ के पाँव चूमने के दुर्रे मुख्तार के हवाले से बाहर शरीयत में लिखा है कि जिसने अपनी माँ के पाँव चूमे उसने जन्नत की चौखट को बोसा दिया। चौखट माने दरवाजा। तो इस तरह जब आप माँ बाप के साथ सलूक करेंगे और अपने साबिका जितने भी कसूर हैं वो मुआफ करवा लें, बल्कि अगर वाकई कसूर है तो ये तो आज और अब भी यूं ही आपको मौका मिले, फोन या जो भी तरकीब आपकी बन पड़े, माँ बाप से माफी तो मांग ही लें। जिंदगी का क्या भरोसा कि यहाँ से निकलेंगे या नहीं निकलेंगे। अगर निकलने की चलो अगर कोई गारंटी है भी तो मजीद जो लम्हात रह गए, क्या उन लम्हात में अपने माँ बाप को नाराज रहने दिया जाए? एक एक लम्हा पहाड़ से बड़ा कि माँ बाप नाराज रहे अपने और यार हम इबादत करते रहे, ये कैसे होगा? तो माँ बाप को तो आज और अभी मना लेना है, ये तो आप भूल नहीं करें। मेरे मदनी आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मंजर ये भी देखा कि कुछ लोग जो थे वो आग की शाखों से, दरख्त में आग की शाखों से लटके हुए थे। अब वैसे कोई शाख से लटक गया तो ये सारे कल पुर्जे जो हैं वो जवाब दे जाए। तो आग की शाखों पर लटकना ये कितना खौफनाक अमर है। तो
آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ یہ ماں باپ کے نافرمان لوگ ہیں، علمان توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمیں ماں باپ کو منع لینے کی توفیق عطا فرما۔ تو ماں باپ جب تک جائز حکم دیتے ہیں اس کو بجا لائیں، ناجائز حکم دیتے ہیں تو بے شک اس کی نہ مانی جائے، داڑھی منڈا دے، اگر ماں باپ یہ کہیں تو یہاں ان کی فرما برداری نہیں کی جائے گی۔ لڑائی ان سے نہ کرے، مگر یہ کہ نرمی سے اس کو سمجھا دے کہ میں اس میں نہیں مانوں گا، میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت سجاؤں گا، سرکار نے رکھی تھی میں نے رکھی۔ تو اس طرح محبت سے ترکیب سے اب وہ گھر میں کہ جو احکام شرعی ایسے ہیں کہ جن کا ادا کرنا ضروری ہے، ماں باپ اگر روکیں تو بھی اس کو نہ ماننے کی جن میں اجازت ہے تو وہ نہ مانی جائے، بس باقی اور باتیں مباح باتیں پہلے سے خدمت ان کی بڑھا دیں، خدمت زیادہ کریں۔ اگر آپ کچھ رقم کما کے لا کر ان کو دیتے تھے تو اس میں بھی کچھ ترقی کر دیں، زیادہ دے دیں ان کو۔ تو اس طرح آپ میں فرق اگر 10 دن کے اعتکاف میں آ گیا نا، آپ کے گھر میں مدنی ماحول بنانا بہت سہل ہو جائے گا۔ اگر آپ میں فرق نہیں آیا، یقین مانے اگر آپ سوتے رہے خالی اور بس ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے، دوستوں سے ہنس ہنس کے ملتے رہے، آپ ویسے کہ ویسے کورے چلے جاؤ گے نا، ہم کو یار گالیاں کھلاؤ گے، دعوت اسلامی کو بدنام کرو گے۔ حالانکہ دعوت اسلامی کا جدول الحمدللہ اتنا مدینہ مدینہ ہے کہ 10 دن میں اگر کوئی پورا جدول 100% اس پر عمل کر لے تو کہاں کا کہاں نکل جائے، لیکن عمل نہیں کرتا۔ کیا نیت ہے؟ گھر ہو یا معاشرہ دونوں کو بنائیں گے مدنی گھرانہ، انشاءاللہ بنائیں گے مدنی معاشرہ انشاءاللہ۔ تو ماں باپ آپ سے ناراض نہیں ہونے چاہیے، اس کے لیے آپ بھرپور صحیح کریں۔ تو چلو رات کو خوشخبری سنا دیں، یہ دیگر متقفین ہے سب کے دنیا میں جہاں بھی ہے جن کے ماں باپ ناراض ہیں، مدنی چینل کے ناظرین میں بھی کوئی ایسے اسلامی بھائی بیٹھے ہوں جو ناراض ہو جن کے ماں باپ، ان کو بھی بابا جی جی زیر قسمت پیغامات آنا شروع ہو جائیں۔ جی جی ایک تحریک ماں باپ کو منا لیا، ماں باپ نے ہم کو معاف کر دیا۔ اتنی ساری تحریکیں چلی، یہ تحریک ماں باپ کو منانا تحریک، ماں باپ مناؤ تحریک، جن کے ماں باپ ناراض ہو ان کو منا لینا چاہیے۔ بے شک بے شک۔ بابا بعض ایسے بھی اسلام بھائی ہوں گے بیچارے کہ جو اب یہ سوچتے ہوں گے کہ میرے ماں باپ ناراض تھے اور دنیا سے چلے گئے، میں نے بہت ستایا تھا، ان کے لیے بھی وہ مدنی پھول ہے۔ تو اس کے لیے اصالہ ثواب کرتا رہے، اور وہ ایک روایت ہے نا جمعے کو غالباً قبر پر حاضری کے، اب وہ روایت تو اگر مل گئی تو انشاءاللہ آپ کو پیش کرتے ہیں۔ الحمدللہ مجھے اس میں بڑا یعنی کسی حد تک اطمینان ہے کہ میرے والد صاحب کی تو خیر میں نے ہوش میں زیارت ہی نہیں کی، 1.5-2 سال کی عمر تھی وہ فوت ہو گئے۔ ماں کو میں نے پایا، اور آخری یعنی کہ دنوں میں میری والدہ دعوت اسلامی بھی شروع نہیں ہوئی تھی، کو کچھ مطلب طبیعت خراب ہوئی، وہ اتوار کا دن تھا، شب پیر تھی غالباً۔ میں نے اپنی والدہ سے کہا، وہ میری والدہ خود حساس تھی اس معاملے میں کہ میرا یہ منہ سے نکل گیا جملہ یہ کہیں کفر تو نہیں ہے، توبہ کروا دو۔ چلو بھائی بہنوں کو ہماری بولتی سب مل کے توبہ کرو، اس طرح کی الحمدللہ میری ماں کی سوچ تھی، توبہ کرتی تھی، وہ کفر سے ڈرتی تھی، حق تلفیوں سے لوگوں کی چیزیں لے لینا کرنا اس سے ڈرتی تھی۔ تو اس طرح مطلب یہ کہ جب اتوار آیا اور وہ رات کو میرا خیال ہے کچھ طبیعت خراب ہو گئی یا دن کو خراب ہو گئی، کچھ صحیح یاد نہیں ہے، میں ڈاکٹر کو لایا تھا، ڈاکٹر نے کچھ اشاروں میں کہا کہ دل کا مرض ہے ان کو، کچھ زیادہ واضح نہیں کیا انہوں نے، مجھے شک پڑا، خیر تو اس وقت بھی ہم نے پھر رات کو شب پیر کو ہم نے مل کے توبہ کی تھی کلمات کفر وغیرہ سے۔ پھر جمعرات آئی، میری ماں مجھے بہت چاہتی تھی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اولاد میں سب سے زیادہ مجھے ہی چاہتی ہو، ایسا تاثر تھا۔ جب جمعرات کو ان دنوں ہم نور مسجد کاغذی بازار میں اجتماع کرتے تھے،
दावत इस्लामी नहीं थी, लेकिन वही मदनी मुज़ाकरे